अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, हम मिस्री के हवाले से, सुहागरात के हवाले से पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन बहुत सारे दोस्तों ने हमें कमेंट्स में सवालात किए हैं और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स में ये भी लिखा आया है कि इस हवाले से जो आप बात कर रहे हैं हमें कोई हवाला तो दे। तो आज की वीडियो में हम आपके साथ मुकम्मल हवाला जात के साथ ये वीडियो पेश करेंगे। प्यारे दोस्तों, मियाँ बीवी के ताल्लुक से कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनका जानना ज़रूरी है, मगर वो नहीं जानते क्योंकि दीनी किताब हम पढ़ते नहीं और आलम दीन उलमाए अहले सुन्नत से पूछने में हमें शर्म आती है। मगर अजीब बात है कि मसला पूछने में तो हमें शर्म आती है, मगर वही गैरत उस वक्त मर जाती है जब दुल्हा अपने दोस्तों को और दुल्हन अपनी सहेलियों को पूरी रात की कहानी सुनाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। खैर, ये मैसेज सेव करके रखें और अपने दोस्तों और अजीज़ों में जिनकी शादियां हों उन्हें तोहफे के तौर पर इल्म दीन की सरबुलंदी के लिए ये वीडियो सेंड करें। मसला याद रहे कि शादी से पहले मियाँ बीवी और औलाद के हकूक़ के मसाइल सीखना फ़र्ज़ है। प्यारे दोस्तों, हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसान को जमा की ऐसे ही ज़रूरत है जैसे ग़ज़ा की, क्योंकि बीवी की तहारत का सबब है। अल-हया अलूम जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 29, अल मुस्लिम जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 324। हदीस पाक में आता है कि जिस तरह हराम सोबत पर गुनाह है, इसी तरह जायज़ सोबत पर नेकियां हैं। बिल्कुल इसी तरह अबू दाऊद सफ़ा नंबर 293, जब शोहर अपनी बीवी से हमबिस्तरी मुबाशरत का इरादा करे और बिलखसूस शादी की पहली रात, जिसे सुहागरात भी कहते हैं, इसके बाद जब भी शोहर चाहे कि इन अदाबो तरीक़ेकार के मुताबिक अमल करे और इंशाअल्लाह शैतान की दस्त वद यानी मुदाखलत से महफूज रहेंगे और नेक और साले औलाद पैदा होगी। नमाज के बाद शोहर अपनी दुल्हन की पेशानी के थोड़े से बाल नरमी और मोहब्बत से पकड़कर ये दुआ पढ़े जो आपको स्क्रीन पर दिखाई गई है। तो नमाज और इस दुआ की बरकत से मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत और उल्फत कायम होगी इंशाअल्लाह ताला। प्यारे दोस्तों, खजीना रहमत सफ़ा नंबर 134 ता 135 के मियाँ सादत तो 10 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़े, फिर बोसो कनार यानी चूमना किसिंग करना चाहिए और इसके साथ कहे कि बिस्मिल्लाहिल अज़ीम अल्लाहु अकबर और सूरत इखलास 1 मरतबा पढ़े। चंद अहम मसाइल जिसके बारे में आपको जानना इंतहाई ज़रूरी है। फतवा रिजविया जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 46, ख़ास जमा हमबिस्तरी मुबाशरत के वक्त बात करना मकरूह है, इससे बच्चे के तोतले होने का ख़तरा है और इसी तरह इस वक्त औरत की शर्मगाह की तरफ नज़र करने से भी बचना चाहिए कि बच्चे का अंधा होने का इम्कान है। यूं ही बिल्कुल बरहाना नंगे भी हमबिस्तरी मुबाशरत यानी सोहबत ना करें, वरना बच्चे के बेहया होने का अंदेशा है। और ये तीनों पॉइंट फतवा रिजविया जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 46 से लिए गए हैं। और अहम टिप्स ये कि कमरे में 0 पावर के बल्ब का एहतमाम ज़रूर करें और अगर कपड़े बिल्कुल उतार कर हमबिस्तरी करना है तो एक बड़ी चादर दौरान हमबिस्तरी अपने ऊपर ओढ़ लें ताकि पर्दा पोशी हो सके। बिल्कुल नंगे होकर हमबिस्तरी करना गधा गधी की तरह जुफ्ती करना कहलाएगा, जो कि शरीयत के नज़दीक नापसंदीदा अमल है। प्यारे दोस्तों, तफसीर नाइमी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 410, हमबिस्तरी के वक्त बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना सुन्नत है और ये दुआ पढ़े जो स्क्रीन पर दिखाई गई है। मसला मगर याद रहे कि सतर खोलने से पहले पढ़े और सबसे बेहतर है कि जब कमरे में दाखिल हो तब ही बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर दायां कदम अंदर दाखिल करें। अगर हमेशा ऐसा करता रहेगा तो शैतान कमरे से बाहर ही ठहर जाएगा, वरना वो भी आपके साथ शरीक होगा। प्यारे दोस्तों, फतवा रिजविया जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 183 में फरमाया गया है कि औरत के अंदर मर्द के मुकाबले में 100 गुना ज्यादा शहवत है, मगर इस पर हया को मुसल्लत कर दिया गया है। तो अगर मर्द जल्दी फारग हो जाए तो फौरन अपनी बीवी से जुदा ना हो, बल्कि कुछ देर ठहरे फिर अलग हो। इसी तरह फतवा रिजविया जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 584 में जमा के वक्त किसी और का तस्वर करना भी ज़िना है और सख्त गुनाह है और जमा के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं। हाँ, बस इतना ख्याल रहे कि नमाज फौत ना हो जाए, क्योंकि बीवी से भी नमाज, रोज़ा, एतकाफ, हैज, नफास
اور نماز کے ایسے وقت میں صحبت کرنا کہ نماز کا وقت نکل جائے حرام ہے۔ بالکل اسی طرح در مختار جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 58، مرد کا اپنی عورت کی چھاتی کو منہ لگانا جائز ہے مگر اسی طرح دودھ حلق سے نیچے نہ اترے، یہ حرام ہے، لیکن ایسا ہو بھی گیا تو توبہ کرے مگر اس سے نکاح پر کوئی فرق نہیں آتا۔ پیارے دوستو، اسی طرح درد المختار جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 256، مرد و عورت کو ایک دوسرے کا ستر یعنی شرمگاہ دیکھنا چھونا جائز ہے مگر حکم یہی ہے کہ مقام مخصوصہ یعنی کہ شرمگاہ کی طرف نہ دیکھا جائے کہ اس سے انسان یعنی حافظہ کمزور ہونے کا مرض ہوتا ہے اور نگاہ بھی کمزور ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، کیمیائے سعادت صفحہ نمبر 265، ہم بستری مباشرت سے فراغت کے بعد مرد و عورت کو الگ الگ کپڑے سے اپنا سطر صاف کرنا چاہیے کیونکہ دونوں کا ایک ہی کپڑے کا استعمال کرنا نفرت اور جدائی کا سبب ہے۔ بالکل اسی طرح پیارے دوستو، قبطل قبل جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 299، ہم بستری سے احتلام انزال یعنی منی خارج ہونے کے بعد یا دوسری مرتبہ صحبت کرنا چاہتا ہے تب بھی ستر شرمگاہیں لازمی دھو لیں کیونکہ وقفہ دے کر، اور بہتر یہ ہے کہ وضو کر لے ورنہ ہونے والے بچے کو بیماری کا خطرہ ہے۔ بالکل اسی طرح پیارے دوستو، مجربات یوسف صفحہ نمبر 42 میں کہا گیا ہے کہ جمعہ کے بعد لڑکے کی پیدائش کا ارادہ ہے تو عورت کو فوراً دائیں پہلو کروٹ لیٹنے کا حکم دے کہ اگر نطفہ قرار پا گیا تو انشاءاللہ لڑکا ہی ہوگا، اور اگر لڑکی کی پیدائش کا ارادہ ہے تو عورت کو بائیں پہلو کروٹ کا کہیں اور عورت فوراً بائیں کروٹ لے لے اور کچھ دیر لیٹی رہے تو انشاءاللہ لڑکی پیدا ہوگی، اور اگر اولاد کے حصول کا ارادہ نہیں ہے تو مباشرت میں انزال کے فوراً بعد عورت سیدھی کھڑی ہو جائے۔ بہت سارے دوستوں نے اس پوائنٹ پر بہت سارے سوالات کیے تھے، ان سے میں یہی کہوں گا کہ آپ مجربات یوسف صفحہ نمبر 42 سے اس پوائنٹ کو بخوبی ریڈ کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، آپ کو مکمل معلومات مل جائے گی، اور یہ ہم خود سے بات نہیں کر رہے۔ پیارے دوستو، اسی طرح اچھی مائیں صفحہ نمبر 22 میں کہا گیا ہے کہ جمع مباشرت ہم بستری کے کچھ دیر بعد مثلاً کم سے کم آدھا گھنٹہ بعد غسل کر لیں، اس میں صحت و تندرستی بھی ہے اور مرتے وقت حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام کی زیارت بھی ہوگی۔ اور اسی طرح جستان العارفین صفحہ نمبر 138 میں کہا گیا ہے کہ جمعہ کے فوراً بعد پانی پینا صحت کے لیے مفید نہیں، لہذا کچھ وقفے کے بعد پانی ہی پی سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، اسی طرح مجربات یوسف صفحہ نمبر 41 میں طبیب کہتے ہیں کہ ہفتے میں 2 بار سے زیادہ صحبت کرنا ہلاکت کا باعث ہے۔ شیر کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنی مادہ سے سال میں 1 مرتبہ ہی جمع کرتا ہے اور اس کے بعد اس پر اتنی کمزوری لاحق ہو جاتی ہے کہ اگلے 48 گھنٹے تک وہ چلنے پھرنے کے قابل بھی نہیں رہتا، اور 48 گھنٹے کے بعد جب وہ اٹھتا ہے تب بھی لڑکھڑاتا ہے۔ پیارے دوستو، بہار شریعت جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 78 میں کہا گیا ہے کہ عورت سے حیض کی حالت میں صحبت کرنا جائز نہیں، اگرچہ شادی کی پہلی رات ہی کیوں نہ ہو، اور اگر اس کو جائز جانے جب تو کافر ہو جائے گا، یوں ہی اس کے پیچھے کے مقام میں صحبت کرنا بھی سخت حرام ہے۔ پیارے دوستو، اسی طرح فتوی مستوفیہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 13، مباشرت کے بعد حالت جنابت میں یعنی ناپاکی کی حالت میں اور حیض کی حالت میں عورت منحوس اچھوت بھی نہیں ہو جاتی، جیسا کہ بہت جگہ رواج ہے کہ کھانا بھی نہیں بنانے دیتے، برتنوں کو ہاتھ بھی لگانے نہیں دیتے۔ یہ جہالت ہے، بلکہ اس کے ساتھ سونے میں بھی حرج نہیں۔ ہاں، عورت کا حالت حیض میں اگر شہوت کا خطرہ ہو تو الگ سوئے۔ بالکل اسی طرح مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 464 میں فرمایا گیا ہے کہ قیامت کے دن سب سے برتر مرد و عورت وہ ہوں گے جو اپنی راز کی باتیں اپنے دوستوں کو سناتے ہیں۔ پیارے دوستو، اسی طرح تاریخ الخلفاء صفحہ نمبر 97 میں کہا گیا ہے کہ عورت سے جدا رہنے کی مدت 4 مہینے ہے اور اس سے زیادہ دور رہنا منع ہے۔ پیارے دوستو، اسی طرح الملفوظ حصہ صفحہ نمبر 14 میں جو بچہ سمجھدار ہو اس کے سامنے صحبت کرنا مکروہ ہے، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، یہ تاکہ ان تمام لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے جو ان باتوں کے بارے میں جن کو معلومات نہیں ہے، جن کی شادی ہونے والی ہے، وہ اس حوالے سے پریشان ہے، تو وہ اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو مکمل تفصیل، مکمل حوالہ جات کے ساتھ آپ کے سامنے رکھی گئی ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی ڈاؤٹ ہے تو آپ ان حوالہ جات کے ذریعے
मालूमात कलेक्ट कर सकते हैं। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने उन तमाम दोस्तों के साथ जिनकी शादी होने वाली है या अगर हो भी गई है तो इन बातों के बारे में उनको मालूमात नहीं है तो उनके साथ भी शेयर करें। आज की वीडियो में मुझे दीजिए इजाज़त। अपना और अपने साथ दूसरों का ढेरों सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।